अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। आपने भी शायद ये ज़रूर सुना होगा कि रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है, तो आज हम इसी बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जिन घरों में रात के खाने के बर्तन नहीं धोए जाते उन घरों में क्या होता है, उन घरों में कौन कौन सी परेशानियां आती हैं। इसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या इरशाद फरमाया, और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि शादी की पहली रात एक शौहर ने अपनी बीवी को 4 ऐसी बातें बताई और कहा ये 4 बातें मुझसे कभी मत करना। तो दोस्तों, वो 4 बातें कौन सी थी ये भी हम आपको बताएंगे, और इन सब के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली ने फरमाया खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। सब कुछ बताने वाले हैं, बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों के जहन में एक सवाल आता है कि क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है और उसे अज़ाबे कब्र नहीं होता। क्या ये बात सच है? तो दोस्तों, ये बात सच है कि जो रमज़ान में इंतकाल कर जाए, जिसकी मौत रमज़ान में हो जाए, उसे कब्र का हिसाब किताब नहीं होगा, और अल्लाह पाक मैदान महशर में उसके साथ बहुत आसानी फरमाएगा। गोया कि उसके लिए जन्नत में जाने के लिए एहतिमाम खुद अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हो जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसको रमज़ान के वक्त मौत आई वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत यौम अरफा यानी जिलहिज्जा के वक्त आई वो भी जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत सदका देने की हालत में आई वो भी जन्नत में दाखिल होगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि माहे रमज़ान में मुर्दों से अज़ाबे कब्र उठा लिया जाता है। इसी तरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े की हालत में जिसका इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला उसको क़यामत तक रोज़ा रखने का सवाब अता फरमाएगा। तो दोस्तों, जो रमज़ान में इंतकाल कर जाता है, अगर वो अपना ईमान बचा कर ले गया, दीन इस्लाम पर उसकी मौत हुई, वो मुसलमान मरा है, ईमान की हालत में मरा है, तो उसे कब्र का हिसाब किताब भी नहीं होगा, और अल्लाह पाक मैदान महशर में उसके साथ बहुत आसानी फरमाएगा। गोया कि उसके लिए जन्नत में जाने के लिए एहतिमाम खुद अल्लाह पाक की तरफ से हो जाता है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि रमज़ान तुम्हारे पास आ गया है, इसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। मरहूम वो है जिसने रमज़ान को पाया और अपनी मग़फ़िरत ना करवा पाया, जबकि इसकी रमज़ान में मग़फ़िरत ना हुई तो फिर कब होगी। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि शादी की रात एक शौहर ने अपनी बीवी को 4 बातें बताई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक शख्स आकर पूछने लगा, या अली, मैं बातों को भूल जाता हूँ, मेरी याददाश्त कमज़ोर है और दिन ब दिन मेरा दिमाग कमज़ोर होता जा रहा है। बस जैसे ही ये पूछा गया तो हज़रत इमाम अली ने फरमाया, ए बंदाए खुदा, तुम्हारा चेहरा ये बता रहा है कि तुम गर्म गर्म खाना जल्दी जल्दी खाते हो। याद रखना, जो इंसान गर्म गर्म खाना जल्दी जल्दी में खाता है
اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے اور جسمانی بیماریاں وجود پر اختیار رکھتی ہیں اور یوں وہ باتوں کو بھولنا شروع کر دیتا ہے۔ تو وہ شخص پوچھنے لگا، یا علی، میں کس طرح سے کھانا کھاؤں جس سے میرا دماغ اور جسم کو صحیح فائدہ مل سکے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، کھانا کھانے سے پہلے اللہ کا نام لے کر کھایا کرو، کھانا بیٹھ کر کے کھایا کرو، سیدھے ہاتھ سے کھایا کرو اور کھانا ٹھنڈا کر کے چھوٹے چھوٹے نوالے توڑ کر کے منہ میں ڈالا کرو اور خوب چبا کر کھایا کرو۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد پیٹ بھر پانی نہ پیا کرو۔ یاد رکھنا، اللہ نے رزق میں شفا، برکت اور رحمت کو پوشیدہ کیا ہے۔ جو انسان صحیح طرح سے کھانا کھاتا ہے اور کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو وہ کھانا اس کے جسم کے لیے شفا بھی بن جاتا ہے، دوا بھی بن جاتا ہے اور برکت اور رحمت کی ضمانت بھی بن جاتا ہے۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شادی کی پہلی رات ایک شوہر نے اپنی بیوی کو 4 باتیں بتائی۔ ایک شوہر نے پہلے ہی ملاقات میں اپنی بیوی کو یہ نصیحت کی کہ میری زندگی میں آئی ہو تو ان 4 باتوں کا خیال رکھنا۔ نمبر 1، مجھے آپ سے محبت ہے، اسی لیے میں نے آپ سے شادی کی۔ اگر تم مجھے پسند نہیں ہوتی تو میں نکاح کے ذریعے تمہیں اپنے گھر میں نہیں لاتا، اور میں ایک انسان ہوں، فرشتہ نہیں۔ اگر مجھ سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو صبر کر لینا اور چھوٹی موٹی باتوں کو نظر انداز کر دینا۔ نمبر 2، مجھے ڈھول کی طرح نہ بجانا۔ بیوی نے پوچھا، اس کا کیا مطلب ہے؟ شوہر نے کہا، اگر میں غصے میں ہوں تو مجھے اس وقت تک کوئی جواب مت دینا۔ دوستو، اگر مرد غصے میں ہو اور عورت نظر انداز کر جائے، یا پھر عورت غصے میں ہو اور مرد نظر انداز کر جائے، تو یہی بہتر ہے۔ دونوں کا ایک وقت میں غصہ کرنا ایسا ہے جیسے ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچنا۔ اگر ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچا جائے تو رسی ٹوٹ جائے گی، اور اگر ایک طرف سے رسی کو ڈھیلا چھوڑ دیا جائے تو رسی نہیں ٹوٹے گی۔ نمبر 3، مجھ سے راز کی ہر باتیں کرنا، لیکن لوگوں کے گلے شکوے شکایتیں کبھی مت کرنا۔ نمبر 4، دل ایک ہے، یا تو اس میں محبت رہ سکتی ہے یا تو نفرت۔ ایک وقت میں دونوں چیزیں دل میں نہیں رہ سکتی۔ اگر زندگی میں میری کبھی کوئی بات بری لگے تو اسے دل میں نہیں رکھنا۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جن گھروں میں رات کے کھانے کے برتن نہیں دھوئے جاتے، یعنی جن گھروں میں رات کا کھانا کھا کر کے اپنے ان برتنوں کو ایسے ہی جھوٹا چھوڑ دیا جاتا ہے، انہیں نہیں دھویا جاتا، تو ان گھر والوں پر کیا ہوتا ہے، اس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا ہے، تو آئیے جان لیتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہو کر کہنے لگی، یا علی، آخر میری ایسی کون سی عادت ہے جس کی وجہ سے میرے گھر میں پریشانیاں ختم نہیں ہوتی؟ تو حضرت علی نے فرمایا، اے عورت، تیری ایک عادت ہے جو تجھے پریشان کر کے رکھا ہے۔ تو وہ عورت کہنے لگی، یا علی، وہ کون سی عادت ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، تم رات کو سونے سے پہلے کھانے کے برتن ایسے ہی جھوٹے چھوڑ دیتی ہو۔ یاد رکھنا، جو انسان کھانے کے برتن صاف کیے بغیر رات کو ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں تو شیطانی جنات برتن کی مہک کو سونگھتے ہوئے اس گھر تک آ پہنچتے ہیں، اور پھر یوں اس گھر کے لوگ آپس میں لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، اور گھر کا سکون اور برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور عورت اپنے رات کے برتن کھانے کے بعد دھو لیا کرو۔ اللہ کے کرم سے شیاطین جن تمہارے گھر سے دور رہیں گے، اور یوں ہر پریشانی تمہاری زندگی سے ختم ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو، ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔